बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो आज इस वीडियो में जो वैरायटी मैं आपके लिए लेके आया हूँ भाई, दो ब्रांड्स हैं और दोनों टॉप के ब्रांड्स हैं। ये जो है पूरी फैब्रिक्स की तरफ से है और पूरी की है भाई गोल्ड कॉटन। ठीक है, पूरी गोल्ड का बहुत ज़्यादा लोगों ने पूछा था। ये हमारे इस शॉप पे जो है वो पड़ा हुआ था, वो दूसरी शॉप पे नहीं था। फिर है ये JNG का चीनो। ये सारे लाइट कलर हैं, ठीक है, ये डार्क हैं। कुछ लोग लाइट पसंद करते हैं कलर्स, कुछ डार्क पसंद करते हैं, तो मैंने दोनों का कम्बिनेशन आपको दे दिया। अब आ जाते हैं इसकी प्राइस पे। भाई इसकी प्राइस आपको आएगी चैलेंज, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा करम है हमारे ऊपर कि जब हम चैलेंज प्राइस किसी भी आर्टिकल की ऑफ़र करते हैं, फिर आपको पाकिस्तान में ऐसा कोई शॉपकीपर नहीं जो आपको उसी रेट पे दे सके वो मटेरियल, या हमारा रेट तोड़ सके। ठीक है, जब हम चैलेंज करते हैं तो फिर हर चीज़ को अपने जहन में रखते हैं कि यार किसी भी दुकानदार को सबसे कम जो रेट जा सकता है उससे भी कम। ठीक है, इसका मतलब ये है कि आपको होल सेल में भी 400-500 रुपये का फ़ायदा है इसमें। ठीक है, पूरी गोल्ड के अंदर। और ये डार्क कलर मैं आपको ज़रा 1 बाय 1 रिव्यू एक दे देता हूँ। ये नेवी ब्लू कलर है, ये ग्रे और आसमानी का ऐसे मिक्स है, लेकिन ग्रे डोमिनेंट है इसमें। ये गोल्डन सा एक कलर है, ये सीमेंट ग्रे है, ये लाइट बोस की क्रीम है, ये ऐश शेड है। ये सब एक एक सूट है, ये सिर्फ 2 सूट है, मैंने सब चेक करवाए। ये इसका ऑफ वाइट कलर है, बहुत खूबसूरत ऑफ वाइट कलर है, प्रॉपर ऑफ वाइट, इसमें कोई क्रीमी शेड नहीं है। ये है इसका भाई क्या इसको कहते हैं, ग्रे कलर। ये जो है इसका ग्रीन कलर है लाइट, और इसमें 2 सूट हैं, बाकी सब एक एक सूट हैं। तो पहले आओ पहले पाओ की बुनियाद पे मिलेंगे आपको ये 2 सूट हैं। ये चॉकलेट कलर है, ये डार्क ग्रे और ब्लूइश ग्रे भी लगता है, ग्रीनिश भी लगता है। ये बड़ा खूबसूरत शेड है, ठीक है। और ये कैमल है, सबसे ज़्यादा डिमांडेड। और ये वुड ब्राउन है, बहुत खूबसूरत कलर है। ये दोनों बहुत खूबसूरत कलर हैं। ये सारे कलर आपको जो है मैं ओपन करके चेक करवा देता हूँ। प्राइस आपको चैलेंज दे दिए, ठीक है। बाकी आप मार्केट में भी देखें, लोग चैलेंजेस वगैरह करते रहते हैं मुख्तलिफ। वो एक डिसेंट लट्ठा है, उस पर कुछ दिन पहले एक भाई ने चैलेंज किया था, फिर 2-3 दिन पहले या आजकल में मैंने वीडियो नहीं देखी। आप बोलोगे कि वीडियो देख के लोगों की इस तरह बात कर रहे हैं, लेकिन मुझे खालिद भाई ने बताया, तो मैंने उससे जब रेट पूछा तो मुझे हंसी आई। भाई चैलेंज के नाम पे या सुपर सेल या सुपर होल सेल, एक रिटेलर आपको सुपर होल सेल रेट नहीं दे सकता है। सीधी सी बात है, जेन्युइन बात है। आप सब भी इस चीज़ को, मतलब पढ़े लिखे लोग हो यार, थोड़ा सा दिमाग लगा के सोच लिया करो कि एक रिटेलर कैसे सुपर होल सेल दे सकता है। वो खुद बेचारा जो है वो होल सेल में परचेज़ करके आता है, उसको सुपर होल सेल खुद नहीं मिलती, तो आपको कैसे देगा। तो वो खैर चैलेंज दिया हुआ था किसी लट्ठे पे। तो जो सियाने लोग हैं वो डायरेक्ट हमसे रब्ता करते हैं, भाई इसने जो है वो फ़लाँ आर्टिकल का फ़लाँ रेट दिया हुआ है चैलेंज के अंदर, आप इसको तोड़ सकते हो। भाई सीधी सी बात है, ये लोग आपके साथ ऐसे मजाक किया हुआ है, ठीक है। मतलब ये कोई उस तरह के रेट्स नहीं है कि जो बहुत ज़्यादा कोई एक्स्ट्रा ऑर्डनरी आपको कम दे दिए हों। ये सब ऐसी बातें हैं इन लोगों की, ऐसा वैसा कुछ भी नहीं है। हाँ, जिसको वो लट्ठे जो भी चैलेंज प्राइस पे बिक रहे हैं चाहिए, अपने भाई के साथ रब्ता करके मंगवा सकते हो, और जो रेट आपका भाई देगा वो आपको फिर देगा ही कोई नहीं। खैर, ये चैलेंज प्राइस के अंदर है पूरी गोल्ड आपको, ठीक है। आप इसका रेट चेक करें, पूरे पाकिस्तान से जब थक हार जाएं फिर आके हमसे परचेज़ कर लेना, लेकिन इतना टाइम ना लगाना कि ये आर्टिकल ही ख़त्म हो जाए। एक एक सूट है, बहुत ज़्यादा लेवल की कॉटन है ये, ठीक है। जितनी इसकी तारीफ़ की जाए उतनी कम है। सॉफ्ट कॉटन है दोनों। जिस भाई को सॉफ्ट और लग्जरी चीज़ चाहिए वो ये कॉटन परचेज़ कर सकता है। ये बहुत लॉन्ग लास्टिंग है, ना ख़राब होती है ना इनको कुछ होता है, और इनकी फ़ील बहुत आला है, ठीक है, बहुत आला फील है। और आजकल जितनी गर्मी चल रही है, ये देखें, मुझे अभी 5 मिनट सिर्फ हुआ और ये हशर हो गया। तो अभी आप ये वैरायटी चेक कर लें, प्राइस आपको चैलेंज आएगी और व्हाट्सएप पे आएगी, ठीक है। व्हाट्सएप पे रब्ता कर लीजिएगा। ये सब एक एक सूट है इस ग्रीन को छोड़ के, ठीक है। बाकी सारे आप परचेज़ कर सकते हो जो जो आपको पसंद हो। अभी आप ये भाई वैरायटी चेक कर लें, प्राइस आपको बता दिया। ये सबसे पहले भाई गोल्डन कलर चेक कर लें, एक एक सूट है, ठीक है। जिस भाई को भी चाहिए वो हमसे रब्ता कर सकता है। पूरी की गोल्ड कॉटन है भाई, एक्सट्रीमली फाइन फैब्रिक, सॉफ्ट कॉटन है, और सॉफ्ट कॉटन में ये सबसे बेस्ट कॉटन रहती है। और रेट आपको बता दिए हैं भाई, चैलेंज है, इसका मतलब है फिर आपको कहीं से भी ये आर्टिकल इतने का नहीं मिल सकता। हमारी गारंटी है 2 साल तक भी, ठीक है। आपको कोई कम दे, आप हमसे अपने पैसे रिटर्न ले लेना, ठीक है।
یہ جو ہے گرے کلر ہے، ہلکا سا اس میں بلو ٹچ ہے، آسمانی ٹائپ کا ایسا لگتا ہے، لیکن ہے یہ گرے کلر ہی. اور یہ یار کیا کمال شیڈ ہے، پوری کا نیوی کمال ہے، پوری گولڈ کاٹن نیوی بلو کلر بھائی، چیک کرو، کمال یار، بہت کمال کی چیز ہے. اور یہ ہمارے پاس اس کے بعد آ گیا سیمنٹ گرے کلر. ٹھیک ہے، جس طرح سیمنٹ کا کلر ہوتا ہے نا، مطلب یہ پلستر جب ہو جاتا ہے اس طرح کا گرے ہے. سیمنٹ تو ڈارک ہی ہوتی ہے. اچھا جی، یہ اس کا بوسکی کلر دیکھ لیں. بوسکی کلر کوئی پوچھ بھی رہا تھا بھائی، میں نے اس کو کہا کہ نہیں ہے، لیکن یہاں پہ تھا. اس کے بعد بھائی یہ ایک بیج ٹائپ کا لائٹ سا کلر ہے، ایش ٹائپ کا. ٹھیک ہے، خوبصورت شیڈیں ہیں، بہترین سٹاک ہے. اور یہ اس کا خوبصورت ترین، اب اس میں دو کلر بہت زیادہ خوبصورت ہیں، ایک نیوی بلو، باقی سارے کلر آپ دیکھ سکتے ہو. لیکن جو پرسنالٹی والے بندے ہیں، جو جن کا اٹھنا بیٹھنا اچھی جگہوں پہ ہے، وہ پھر آف وائٹ کو سلیکٹ کریں. اگر آف وائٹ نہیں تو پھر نیوی بلو. ٹھیک ہے، باقی آپ لائٹ کلر پرچیز کر سکتے ہو، سارے ماشاءاللہ خوبصورت ہیں. ٹھیک ہے، اور یہ دیکھ لیں اس کا گرے شیڈ. گرے کے بعد ہمارے پاس آ گیا یہ گرین کلر. یہ دو سوٹ ہیں، باقی سب ایک ایک ہیں. ٹھیک ہے جی، باقی سب ایک ایک ہیں. یہ چیک کر لیں یہاں سے بھائی، ذرا اسکرین شاٹ لے لیں. یہ پوری کی گولڈ کاٹن ہے. جو کلر سمجھ میں آئے یہاں سے اوریجنل کلر آپ کو ہمیشہ نظر آتے ہیں. گولڈن سا کلر ہے، گرے اور بلو کا مکس ہے. نیوی بلو بہت کمال ہے، بہت کمال. اور یہ جو ہے اس کا سیمنٹ گرے کلر ہے. یہ اس کا بوسکی کلر ہے. یہ ایک بیج ایش ٹائپ کا ہے. یہ بہت کمال ہے، بہت کمال کلر ہے ماشاءاللہ. آف وائٹ بھی اس کا. پھر یہ گرے کلر آ جاتا ہے، پھر یہ گرین کلر آ جاتا ہے. ٹھیک ہے، اور گرین دو ہیں، باقی سب ایک ایک ہیں. 2 4 6 7 8 9 10 ٹوٹل سوٹ ہیں. گرین دو ہیں، باقی ایک ایک ہیں. اچھا جی، اس کے بعد ڈارک کلر کے جو شوقین ہیں بھائی، یہ ڈارک گرے کلر ہے، JNG برانڈ کا ہے. بہت اعلیٰ چیز ہے یہ بھی، بہت اعلیٰ. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہ ہمارے پاس چاکلیٹ کلر آ جاتا ہے. آپ نے آرڈر بہت فاسٹ کرنا ہے بھائی اس کا، کیونکہ سیلز میں، اور یاد رکھنا سیلز میں میرے نمبر پہ رابطہ کرنے سے بہتر ہے فہد بھائی کے جو نیچے 1100 والا نمبر چل رہا ہے اس پہ بکنگ کرا دیں. بے شک پیمنٹ مجھے دے دیں، ہر چیز میرے ساتھ طے کر لیں. لیکن یہ ہے کہ یہ اس کا ووڈ براؤن کلر ہے. سیلز کی آئٹم پہ میری کوئی کسی قسم کی کوئی ذمہ داری بھائی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک ایک سوٹ ہوتا ہے، فہد بھائی نے ایک رپلائی کرنا ہے. یہ ہو سکتا ہے سارے سوٹ ہی ایک بندہ لے لے. یہ سر کیمل کلر ہے، کمال. یہ کلر ڈھونڈنے سے بھی بہت مشکل سے ملتا ہے یہ والا. ٹھیک ہے، اور یہ والا بھی ووڈ براؤن بھی. یہ سارے کلر ویسے JNG کے عام روٹین میں آتے ہی نہیں ہیں. یہاں سے اس کا اسکرین شاٹ لے لیں. ٹھیک ہے، پرائس واٹس ایپ پہ آپ کو بتا دوں گا میں. اور میں پھر ریپیٹ کر رہا ہوں کہ چیلنج پرائس ہے. لوگوں کی چیلنج پرائس آپ کے ساتھ وہ مذاق ہی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اور میں بھی جان بوجھ کے ان کے فوراً بعد ویڈیوز وغیرہ اپلوڈ نہیں کرتا. میں کہتا ہوں یار ان کو کمانے دو، یہ بیچارے بھی رزق کی کما رہے ہیں. یقین مانو، اگر میں ان کے ساتھ حسد یا اس طرح کے معاملات کرنا شروع کر دوں جس سے اللہ بچائے، ٹھیک ہے، اور اللہ ایسی باتیں یا یہ چیزیں دل میں بھی نہ ڈالے میرے کبھی، انشاءاللہ آمین. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ لوگ صرف مذاق ہی کرتے ہیں آپ کے ساتھ. نہ یہ سپر ہول سیل دے سکتے ہیں، نہ ایون یہ ہول سیل بھی نہیں دے سکتے. ہول سیل میں تو خود لے کے آتے ہیں. باقی کسی کو چاہیے تو رابطہ کر سکتے ہو، اور سیانہ بندہ ہمیشہ الحمدللہ ہم سے ہی رابطہ کرتا ہے. ٹھیک ہے، باقی یہ سارے کلر ہیں، آپ کی مرضی ہے جو بھی آپ کو چاہیے. اس میں سے اسکرین شاٹ یہاں سے بھی آپ لے سکتے ہو. الحمدللہ بہت بہت بارے کے سودے ہیں یہ. اس ریٹ پہ یہ چیزیں امیجینیشن میں بھی نہیں ہیں. اب کچھ لوگ سوچیں گے یہ 2-3 ہزار کا مٹیریل ہے، 4 ہزار کا. نہیں بھائی، یہ اس سے زیادہ ہے، کیونکہ ان کی ریٹیل پرائس 7500 6,500 اس رینج پہ ہے. ٹھیک ہے، آپ کو بھی پتہ ہے پوری گولڈ کا کیا ریٹ ہے. ٹھیک ہے، پوری گولڈ کا نیا ریٹ 6,000 روپے ہے. 6,000 سے کم آپ دیکھو کون دے رہا ہے مارکیٹ میں. کچھ لوگ سمجھتے ہیں سیل کا مطلب ہوتا ہے کہ 2-2 ہزار میں مل رہے ہوں گے. ایسا نہیں ہے. یہ لگژری آئٹم ہے تو لگژری ان کی پرائسز ہوتی ہیں، لیکن ہاں چیلنج پرائس کے اندر ہے. ٹھیک ہے، باقی ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. بہت شکریہ بھائی، اللہ حافظ.